नाज़रीन, दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद से अहवाल कश्मीर के प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अरफान अकरम। मीर वाइज मौलवी मोहम्मद यूसुफ शाह कश्मीर की उन मुमताज़ शख्सियात में से एक हैं जिन्होंने कश्मीर की तारीख में मजहबी और सियासी दोनों बुनियादों पर नुमाया किरदार अदा किया। वो 13 मार्च 1892 को राजौरी में एक इंतहाई बावकार मीर वाइज घराने में पैदा हुए। इनके वालिद मीर वाइज रसूल शाह एक मकबूल रहनुमा थे जिन्होंने कश्मीर के मुसलमानों को जहालत पसमानगी के गड़े से निकालने में नुमाया किरदार अदा किया। मीर वाइज को ये भी मुनफरद एजाज़ हासिल है कि वो पहले कश्मीरी आलम दीन हैं जिन्होंने अपनी मादरी ज़ुबान कश्मीरी में कुरान पाक का तर्जमा किया। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे उन हुर्रियत रहनुमाओं के हवाले से जिन्होंने मकबूजा कश्मीर के अंदर के तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए अमली किरदार अदा किया। मीर वाइज ख़ानदान की तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से जो कुर्बानी है उस हवाले से भी बताएं। देखिए जी, बात यह है कि आज उनकी 56वीं मैं उनकी बरसी मना रहे हैं मीर वाइज साहब की। दोनों माजों पर भी, दीनी माज पर भी, सियासी माज पर भी यह ख़ानदान सरखेल रहा है तहरीक आज़ादी कश्मीर का। मीर वाइज यूसुफ शाह साहब वहाँ पर, उसके बाद जब वो यहाँ तशरीफ़ लाए तो मौलवी फारूक साहब ने ये बात किया। आज जो है वो अपने उनके बेटे अपने उमर फारूक साहब ये जो ये परचम सर बुलंद रख रहे हैं अपना, बड़ी खिदमत है इस ख़ानदान की सियासी तौर पर इसकी भी, और बड़ा असर है रियासत जम्मू कश्मीर को उस तरफ भी और इस तरफ भी मीर वाइज साहब का था। और ये है कि वो शमा जो जली थी उस ज़माने में सन 31 में 13 जुलाई को, वो आज भी जल रही है। और उधर श्रीनगर में मीर वाइज साहब जो है ना उसकी जो है वो उसको आगे बढ़ा रहे हैं। अपने ये हमारे यासीर मलिक साहब आगे बढ़ा रहे हैं। उसके अलावा दीगर जो हमारे कश्मीरी ज़ुबान मुसरत आलम साहब हैं, फिर अपने ये हमारे कश्मीरी नेल्सन मंडेला अपने वो जो है जिनको हम कहते हैं जो इतना अरसा जो शबीर शाह साहब वो कर रहे हैं, और दीगर लोग। तो ये उसी का उसकी तवातर में ये जो है ये सारा कुछ चल रहा है इंशाअल्लाह ताला। कश्मीर के अंदर, मकबूजा कश्मीर के अंदर हुर्रियत जो रहनुमा है वो अमली तौर पर तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। यहाँ पे क्या समझते हैं कि हमारी क्या जिम्मेदारियाँ बनती हैं? देखिए, हमारी जिम्मेदारी ये है कि इस मसले को कभी इस पर जो है ना कोई कंप्रोमाइज़ होने देना। वो ख्वाजा हो, बाजवा डॉक्टराइन हो, मुशर्रफ डॉक्टराइन हो, कोई हो, इस खिते को कायम रखना। जब तक ये खिता कायम है तो मसला कश्मीर को कोई ख़त्म नहीं कर सकता। इसकी हिफाजत करनी है, इसकी इस खिते की, इस आज़ाद कश्मीर की, गिलगित की इसकी हिफाजत करनी। उसको सुबह मतलब अब एक वैसे एक चक्कर में पड़े हुए वो जो है मुझे समझ नहीं आती। कभी तफसीली बात करूँगा कि कहीं बैठेंगे तो फिर बात करेंगे। तो ये जिम्मेदारी हमारी जो है ये, फिर हमारा जो डायस्पोरा है बाहर, उसकी बड़ी जिम्मेदारी है कि वो ख़ास तौर पर बरतानिया, यूरोप और अमेरिका में, कि वो जो है वो कश्मीरी, मुझे मीर वाइज साहब ने कहा, वहाँ से फ़ोन किया, हम तो मकीयत गिरफ्तार हैं, गुला मतलब पकड़ा हुआ है, आप लोग आज़ाद हैं, आप जो है उसको आवाज़ क्यों नहीं बुलंद करते हिंदुस्तान के ख़िलाफ़। तो मैं उनसे यही बात करना चाहता हूँ कि उसको वो आवाज़ बुलंद करे, वो डायस्पोरा को, और हम वो मिलकर इंशाअल्लाह ताला, और पाकिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान के हुक्मरानों को कश्मीर पर सौदाबाजी न करने दें। ये बुनियादी बात है, बस ये हमारा ये है। और नई नस्ल जो कश्मीर के हुर्रियत जो रहनुमा हैं उनके हवाले से उनको बिल्कुल आगाही नहीं है, उस हवाले से क्या इकदाम करें? एक तो ये कहते हैं जज्बाती नारे बड़े आसान होते हैं, कि जज्बाती नारों में ना आया करें। तारीख पढ़े, क्या हुआ है, क्या हुआ है, ज़्यादा पुराना ना जाए। आप देखें कि 9 जुलाई से क्या होता रहा, फिर 13 जुलाई आई है, इसको देख लें। रेशम खाने की तारीख है और बहुत सारी है। यौम मई से पहले कश्मीरी मजदूरों ने तो कश्मीर के अंदर कुर्बानी दी है। वो तो अब शिकागो में चल गया, वो कश्मीरी की कुर्बानी उससे पहले है। ये कोई क्या नाम है, कोई छोटी ये बात नहीं है जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो बात यह है, इसको पढ़े ना, देखें इसको। और फिर मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ, जम्मू के हिंदू हमारे भाई हैं, बौद्ध भी हमारे भाई हैं, सिख भी हमारे भाई। हम तकसीम के खिलाफ है, मेस के खिलाफ। यह कश्मीर सबका है। ये जैसा किसी मुसलमान के लिए है, ऐसा हिंदू के लिए भी, ऐसा सिख के लिए, ऐसा बुद्ध के लिए भी है। ये नहीं है कि ये सिर्फ मुसलमान के लिए। वो कर रहा है तो फिर और काम करे, छोड़ें उस बात को, फिर इसी लाइन पर ये कुछ करके तकसीम कर ले कश्मीर, तकसीम देता है ये। तो हमारे भाई हैं, उनको मैं कहना चाहता हूँ, आप उस खबीस बूदी के प्रोपेगेंडे में ना आए। आप हमारे सिर का ताज है, आप आए इधर। मैं जम्मू के लोगों का तो आए मुजफ्फराबाद में तशरीफ लाए, देखिए आपका हम कैसे इस्तकबाल करते हैं। फ़कीर निसार कमाल करते हैं आप हमारे भाई हैं। बुद्धू को भी कहता हूँ, सिखों को भी कहता हूँ। तो यह है कि इसकी एकता को कायम रखे कश्मीर की।
اچھا، آپ سب سے پہلے تو ہمارے ناظرین کو میر وائس خاندان اور جو دیگر حریت قائدین ہیں ان کا کردار بتائیں تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے کشمیر کے اندر۔ کشمیر کی تاریخ میں ہمیشہ بڑے قد آور لوگ گزرے ہیں۔ میر وائس صاحب کا خاندان جو ہے، ان کی ہمیشہ کشمیر میں مذہبی قیادت تھی اور لوگ ان کا بہت احترام کرتے تھے، اور اس حوالے سے ان کا آج بھی وہاں بہت احترام ہے۔ تو خیر یہ وقت گزر گیا، اچھے لوگ بڑے تھے، آج ان کی کمی ہے۔ اچھا سر، پہلے تو آپ ہمیں یہ بتائیں میر وائس خاندان کے حوالے سے بتائیں، اور مقبوضہ کشمیر میں جو حریت قیادت جو کشمیر کے اندر کے تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے عملی اقدامات کر رہے ہیں، ان کا کردار ہے، اس حوالے سے بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ میر وائس خاندان کا وادی کشمیر میں، ریاست جموں کشمیر میں تحریک حریت میں اور دینی تعلیمات کے فروغ میں اور اصلاح میں لوگوں کی فکری روحانی، اس میں ان کا بڑا کردار ہے۔ اور اس میں جو بڑا نام آیا تھا 13 جولائی 1931، جس دن ڈوگرا استبداد نے 22 لوگوں کو، ناتھے مسلمانوں کو اذان کی تکمیل کرتے ہوئے یکے بعد دیگرے شہید کیا تھا۔ اس روز یہ خطیب تھے، نوجوان تھے، اور یہ خطیب تھے میر وائس مولانا یوسف شاہ صاحب، جامع مسجد کی، جو بڑی مسجد ہے وادی کی، ریاست کی تاریخی مسجد ہے۔ آپ نے وہاں، ظاہر ہے ڈوگرا بربریت کی انتہا تھی، 22 لاشیں وہاں پڑے ہوئے تھے، آپ سامنے آئے، آپ نے لوگوں کو حوصلہ دیا، مجتمع کیا، نماز جنازہ پڑھائی، خانقاہ محلہ میں ان شہداء کو دفن کیا، اور قوم سے کہا کہ اب یہ وقت ہے کہ ہمیں آزادی کے لیے فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہونا ہے۔ چنانچہ آپ ہی نے شیخ عبداللہ کو، جو اس وقت متحرک تھے، ایک نوجوان رہنما تھے، انہیں آگے کیا۔ آپ ہی نے چودھری غلام عباس صاحب، جن کا تعلق جموں سے تھا، جو وہاں متحرک تھے ڈوگرا استبداد کے خلاف، آپ نے ان لوگوں کو مجتمع کیا، تحریک آزادی کی بنیاد رکھی، اس وقت آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کی بنیاد رکھی۔ یہ وہی میر وائس مولانا یوسف شاہ صاحب ہیں جو اپنی وصیت کے مطابق اپر اڈا میں مدفون ہیں۔ آپ کے بعد آپ کے بھتیجے میر وائس مولوی فاروق صاحب نے اس تحریک کی حریت کو جاری رکھا۔ آپ کا معروف نعرہ تھا جو مسجد سے، ممبر سے آپ لگایا کرتے تھے خطبہ کے بعد، تقریر کے بعد، کہ جس کشمیر کو خون سے سینچا وہ کشمیر ہمارا ہے۔ آپ میر وائس فیملی سے آپ کا تعلق ہے، اور آپ کی آباء و اجداد جو ہیں وہ مقبوضہ کشمیر سے ہجرت کر کے آئے ہیں، تو کیا وجہ تھی کہ وہ مقبوضہ کشمیر سے ہجرت کر کے آئے، وہ بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ شاہ ہمدان جو ایران سے آئے تھے، ان کے ساتھ ہماری فیملی کے لوگ جو سادات تھے وہ آئے تھے، ٹھیک ہے سر۔ ان کے جانے کے بعد جو کشمیر میں تبلیغ کا کام ہے اسلام کی، وہ ہماری فیملی نے کیا۔ تو اس طرح سے ہم تو شاہ ہیں، لیکن پھر ہماری فیملی میں ایک بندہ خاص طور پر مقرر کیا جاتا ہے جو اسی کام کو کرتا ہے، اسے ہم میر وائس کہتے ہیں۔ وہ ہماری جامع مسجد جو ہے وہاں پہ وہ خطبہ بھی دیتے ہیں، وہاں پہ وہ واعظ بھی کرتے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری فیملی نے کشمیر میں سب سے پہلے سکول اور مدرسے، مسجدیں، یہ ہم نے بنائی شروع میں، جس کی وجہ سے ہماری فیملی کو سر سید کشمیر فیملی بھی کہا جاتا ہے۔ کیا وجوہات ہوئی آپ کی فیملی کے جو تھے فرد، ان کو مقبوضہ کشمیر سے ہجرت کر کے اس پار آنا پڑا؟ جو کشمیری لوگ تھے وہ چاہتے تھے کہ پاکستان کے ساتھ شامل ہوں، لیکن ظاہر ہے کہ وہ کچھ حالات ایسے ہو گئے جس کی وجہ سے پرابلمز آ گئیں، اور جب انڈیا جو ہے اس نے کشمیر پہ قبضہ کر لیا تو پھر جو ہے میر وائس صاحب وغیرہ جو ہیں، جو ہماری فیملی کے لوگ تھے، کچھ تو گرفتار ہو گئے اور ان کو بھی گولی مارنے کا حکم ہو گیا تھا۔ تو یہ پھر اس وجہ سے ادھر سے ہجرت کر کے آگے تھے اپنے بیٹے کے ساتھ۔ مشتاق بھائی، آپ کشمیری رہنما ہیں اس بیس کیپ کے اندر، مجھے یہ بتائیں کہ حریت رہنما جو ہمارے ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر، وہ جس طرح کی جدوجہد کر رہے ہیں، یہاں پہ وہ ویسے نہیں ہے، کہاں پہ کمی ہے، کیا سمجھ رہے ہیں آپ دیکھیں کہ ہمارے اس وقت مقبوضہ کشمیر میں ساری حریت قیادت وہ ہندوستان کے جیلوں میں مقید ہے، اور
वहाँ पर तमाम कदगरें लगाई गई हैं। वहाँ पर जो सेकंड क़यादत हमारी है उनके ऊपर भी मुकदमा लगा के जो है उन्हें भी घरों के अंदर नज़रबंद किया गया है। तो इस सारी सूरत हाल में तहरीक आज़ादी कश्मीर के बेस कैंप में हम ये अक्सर कहते हैं कि बेस कैंप का मकसद सिर्फ ये है कि वो मकबूजा जम्मू कश्मीर के हक पर मबनी तहरीक को दुनिया के अंदर और आज़ाद कश्मीर में उजागर करने के लिए अपना किरदार अदा करें। इसके लिए हम समझते हैं कि बिल्कुल अभी तक उस तरह का जो रोल है, अभी तक जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने उस तरह का जो अपना रोल अदा करना है वो अभी तक बिलखुसूस 5 अगस्त 2019 के बाद वो रोल अदा नहीं हो सका। क्या ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि जिस तरह के आजकल हालात चल रहे हैं, कश्मीर के कुछ अच्छा नज़र नहीं आ रहा, हल नज़र नहीं आ रहा, क्या यहाँ की क़यादत को और हुर्रियत क़यादत को मिल बैठकर कश्मीर के हल के हवाले से कुछ लाएमल तय करना चाहिए? बुनियादी मसला है कौम की आज़ादी का, बुनियादी मसला है कौम की हक़ खुद अरादियत का। तो ये हुकूमत पाकिस्तान पाबंद है, हुकूमत हिंदुस्तान पाबंद है कि वो हक़ खुद अरादियत के लिए यहाँ एक शफाफ राय शुमारी UN के ज़रिए कराए। इसके लिए तमाम कश्मीरी इकट्ठे हो जाएं, वो जहाँ कहीं भी हैं। ये अब एक बात चल रही है, मुझे तो ये लगता है कि ये इसी पे आकर कश्मीरी बिल आखिर इकट्ठे होंगे। रहे हैं जो बेसिकली हम कहते हैं कि ये तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप है, ये वैसा नहीं है और इसको जानबूझ के मफलूज करके रखा गया है। ये एक हकीकत है, ये सिर्फ अब एक मकामी सतह की एक हुकूमत है। कभी कभी इसमें ये होता है कि इसमें दले लोग आते हैं। एक ज़माने में 75 में सरदार अब्दुल क़य्यूम खान साहब ने इसमें कोशिश की और इसको तकसीम कश्मीर के ख़िलाफ़ उन्होंने इस्लामाबाद की हुकूमत के ख़िलाफ़ फाइट दी और फिर वो हुकूमत से निकले। 70 से 75 तक रहे, यहाँ बंदूक के ज़रिए उन्हें निकाला गया। फिर मुख्तलिफ अदबार आए, उसमें पपेट्स भी हमारे आते रहे। लेकिन फिर आप देखेंगे कि एक आदमी आया जिसका नाम राजा फारूक हैदर खान है। उसने वज़ीर आज़म की हैसियत से इस्लामाबाद से आज़ाद कश्मीर का अख्तियार वापस लेने की कामयाब जद्दोजहद की। ये कोई आसान काम नहीं था, उसकी कीमत ज़ाहिर है उन्होंने कुछ दी कुछ देंगे, लेकिन भारत और आज़ाद कश्मीर का अख्तियार और वक़ार लेने में वो कामयाब रहे। और उन्होंने जहाँ कहीं भी गए, अमेरिका में गए, वो ब्रसल्स में गए, वो यूरोप में, इंग्लैंड में, जहाँ कहीं भी गए, उन्होंने यही बात की। बैसीत वज़ीर आज़म, जो बड़ा अहम नुक्ता है कि देखिए एक रियासत का गिरोह है वो हिंदुस्तान के साथ जाना चाह रहा, उनकी तादाद थोड़ी है, वो जम्मू में लोग हैं। एक रियासत के अंदर बड़ा तबका है जो पाकिस्तान के साथ इलाक़ को अपने लिए बेहतर समझता है। एक तबका जो कहता है नहीं, रियासत आपका अपना तशख़्ख़ुस है, इसकी अपनी खुद मुख्तार हैसियत होनी चाहिए। तो ये फैसला कौन करना है? ये जाहिर है ये ना इस्लामाबाद हुकूमत कर सकती है, ना ये वज़ीर उमूर कश्मीर कर सकता है, ना वहाँ अमित शाह कर सकता है, ना यहाँ शहबाज शरीफ कर सकता है, ना वहाँ ये फैसला मोदी कर सकता है। ये फैसला करना है रियासत के लोगों ने, करवाना है UN ने, और उस करारदाद के मुताबिक प्लेबिसिट होना है, राय शुमारी होनी है। अब इस बात को ना नई दिल्ली में पजीराई हासिल है, ना इस्लामाबाद में पजीराई हासिल है, लेकिन ये बात जुर्रत से, हिम्मत से, दलील के साथ फारूक हैदर बैसीत वज़ीर आज़म कहते आए हैं कि आप आज़ाद कश्मीर हुकूमत की एक ख़ास हैसियत को तस्लीम करें और ख़ुद मौका दें रियासत के लोगों को कि वो आलमी सतह पर OIC में उनकी एक हैसियत हो, नुमाइंदगी हो, वो अपना मसला को लेके जाएं। दुनिया जब ये कहेगी कि ये लोग तो कह रहे हैं कि हमारी राय शुमारी कराए। आप क्या समझते हैं कौन सी सियासी जमात है जिसने मसले कश्मीर के हवाले से यहाँ के अंदर बेस कैंप के अंदर संजीदगी दिखाई है? मैं ये कहना चाहूँगा आपके सवाल के जवाब में कि 90s तक चूँकि हम रियासती जमातों को रिप्रेजेंटेड कर रहे थे, उनको चीज़ों को रिकगनाइज करते थे, लोग पूरी दुनिया में जाना जाता था। तो उस वक्त जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस थी या जो रियासती जमात थी या जो ये सुल्तान महमूद साहब ने एक रियासती जमात बनाई, उसके बाद जनाब हमारे केच खुर्शीद साहब अल्लाह उनको जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए, उनकी एक अपनी सियासी जमात थी। मकबूल भट्ट साहब की, उसके बाद गुलनवाज भट्ट साहब की एक सियासी जमात थी। तो उन्होंने सियासत के साथ साथ तहरीक आज़ादी को पूरा स्पेस दिया था, वो तहरीक आज़ादी के नाम पर सियासत कर रहे थे।
90s کے بعد جب حکومت کی باغ دوڑ آئی، ان نوجوانوں جو آپ بزرگ ہو چکے ہیں، فاروق حیدر خان صاحب، سردار عتیق صاحب، چودھری مجید صاحب اور دیگر جو قائدین ہیں، تو انہوں نے سارا زور اقتدار پہ لگایا اور ان جماعتوں نے تحریک آزادی کشمیر کو، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ صریحاً نقصان پہنچایا، اور ان کی سیاست نے صرف اقتدار کی دوڑ اختیار کی اور تحریک آزادی پشے پش چلی گئی۔ مقبوضہ کشمیر کے اندر حریت کی عادت بھارتی ظلم و جبر کے کو سہتے ہوئے تحریک آزادی کشمیر کو آج تک بحال کیے ہوئے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں یہاں پہ جو سیاسی قیادت ہے ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں؟ کیوں وہ اس طرح کا وہ کچھ نہیں کر پا رہی جس طرح کے اندر مقبوضہ کشمیر کے اندر وہ حریت کی عادت کر رہی ہے؟ 5 اگست 2019 کے بعد جب آرٹیکل 370 میں آئینی دہشت گردی کے ذریعے اس میں ترمیم کی گئی، مقبوضہ کشمیر کا جتنی بھی تحریک ہے وہ دب چکی ہے۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر اس میں جو بھارتی افواج، ان کی پیراملٹری ٹروپس اور ان کی جو کٹ پتلی انتظامیہ ہے وہ جو مظالم کر رہی ہے اس کو دنیا کے سامنے لایا جائے۔ اور دوسری یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین اور جو پارلیمنٹیرین ہیں دنیا کے، وہ جو کریڈیبل لوگ ہیں، ان پر مشتمل ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیشن مقبوضہ کشمیر کے شہروں کے علاوہ مضافاتی علاقوں میں بھیجا جائے۔ اور بھارت کی جو دوسری چال ہے اس نے ہماری معیشت کو تباہ کرنے کے لیے وہاں سیاحت کو انہوں نے بالکل ایک محدود کر کے رکھ دیا ہے۔ اس وقت تو دونوں ممالک میں ڈیڈ لاک ہے، ان کے درمیان سیکرٹریوں کی سطح پر، فارن منسٹر کی سطح پر تو ڈائلاگ ہی نہیں ہو رہے، اور دونوں ممالک کی افواج اس وقت آمنے سامنے کھڑی ہے۔ کسی بھی وقت اگر چھوٹی سی ارتعاش اشتعال شروع ہو گیا جس کو بھارت خود انگلی دے رہا ہے، تو ایسے موقع پر دونوں ممالک میں اگر تصادم ہو گیا تو یہ تیسری نیوکلیر وار ہو جائے گی، جس کی وجہ سے 3 ارب انسانوں کی زندگیوں کو بھی خطرہ لاحق ہو جائے گا اور عالمی امن بھی تہس نہس ہو جائے گا۔ جو سیاسی قیادت ہے وہ حکومتی اور جو حزب اختلاف ہوتی ہے وہ ایک پیج پہ نہیں ہوتی، برسی کے حوالے سے کہہ لیں یا کوئی اور کشمیر کے حوالے سے کوئی ڈے منایا جا رہا ہو، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ عرفان صاحب، بہت ایسی باتیں ہیں جو حقائق ہیں اور حقائق پہ بات کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں، لوگ اپنے مفادات کی بات کرتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہماری جو نئی نسل ہے وہ حریت قائدین کو بہت کم جانتی ہیں، اس حوالے سے کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ آپ اگر حریت قائدین کی بات کرتے ہیں تو بالکل آپ کا جو سوال ہے وہ جینون ہے کہ ہماری نوجوان نسل حریت قائدین تو کیا جو آزاد کشمیر یا کشمیر کے اسلاف ہیں ان کو بھی نہیں جانتی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جو نئے نوجوان آنے والے ہیں وہ جو ہمارے قائد ملت ہیں چودھری غلام عباس، شاید ان کو بھی نہیں جانتے۔ جو ہمارے بانی کشمیر ہیں سردار ابراہیم صاحب، ان کو بھی اس طرح سے نہیں جانتے۔ تو میرے خیال سے سارے معاملے میں ضرورت اس امر کی ہے کہ بنیادی جو آپ کا نصاب ہے اس میں آپ کشمیر کے اسلاف، کشمیر کے قائدین اور حریت لیڈرز کا تذکرہ کیجئے۔ آپ کا جو بنیادی نصاب ہے اگر اس میں ان کا تذکرہ نہیں ہوگا تو نوجوان نسل اس کو نہیں سمجھ پائے گی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں جو قرارداد پیش کی ہے کچھ حالیہ دنوں کے اندر جاوید بٹ صاحب کی طرف سے، اس قرارداد کے حوالے سے آپ کا کیا موقف؟ ہمارا مشن ہے ریاست جموں کشمیر ایک اکائی ہونی چاہیے، یہ پاکستان کا حصہ بنے گی، اور اس وقت ریاست کا بڑا حصہ جو دشمن کے قبضے میں ہے۔ اور کیا جاوید بٹ صاحب آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اندر رہنے والے جو لوگ ہیں یا حکومت ہے جو وہاں پر موجود ہے، کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 6 لاکھ قربانیوں کا جو ماحصل ہمیں یہ ہے کہ ہم یہاں سے راستے کھولیں؟ یہ کسی سطح پہ بھی کشمیری نہیں ہونے دیں گے، اور یہ جو ہے یہ خواب جو ہے یہ ہم شرمندہ تعبیر نہیں ہونے دیں گے، یہ خواب ان کا ادھورا رہے گا۔ اور یہ خوش آئند بات ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے گزشتہ دنوں اسمبلی اجلاس، صدر آزاد کشمیر جو اسمبلی اجلاس میں آ کر اور اس قرارداد کو جو ہے واپس لیا جاوید بٹ نے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر، حکومت آزاد کشمیر اور صدر ریاست کا ایک بڑا اقدام ہے، یہ اچھا ایک پیغام انہوں نے مقبوضہ کشمیر کے اس غیور اور بہادر عوام کو دیا ہے جو جدوجہد آزادی میں معصوم عمل ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ بیس کیمپ کے اندر ہم لوگ رہ رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بیس کیمپ کی کون سی سیاسی حکومت تھی جس نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے سنجیدگی سے کردار ادا کیا؟ سب مفاداتی سیاست ہے یہ 4000 مربع میل کے اوپر حکمرانی، مفادات اور اس کے
फंड्स को हड़प करने की खेल और कोशिश है। किसी ने भी आज तक, मैं अपनी तालीम और दीगर काम ख़त्म करके जब मैं यहाँ आया, मैं पाकिस्तान में भी रहा, बैरून मुल्क भी रहा तालीम के सिलसिले में। जब मैं वापस आया तो मैंने बड़ा इसको डीपली देखा, मुझे इसमें कोई हकीकत नजर नहीं आई सवाए मफादाती सियासत के। आखिर में यहाँ से बैठ के अपने ख़ानदान को क्या मैसेज देंगे? उनसे यही कहेंगे जनाब कि जाहिर है कि एक फैमिली जो उस वक़्त बड़ी बाइज़्ज़त बड़ी बावकार तौर पे रह रही थी, अब वहाँ पे वो कुछ ऐसी पोजीशन में हैं कि जो पहली वाली पोजीशन उनकी नहीं है। हुकूमत की तरफ से उन पे जाहिर है कि हर कोई फोर्स होता है, किया जाता है, उनको बंद किया जाता है, काफ़ी कुछ आज़ादियाँ ही नहीं हैं उनको। तो हौसला रखें, इंशाल्लाह लोग यहाँ पे इसी तरह, वही मोहब्बत है, वही भाईचारा है, वही ख्वाहिशें हैं। इंशाल्लाह एक दिन जो होगा हम कश्मीर को आज़ाद कराएंगे और एक मुल्क होगा हमारा, सब मिल के भाईचारे से रहेंगे। आप क्या समझते हैं कि हमें यहाँ से मकबूजा कश्मीर के अवाम को क्या मैसेज देना चाहिए, हाँ अवाम हो या सियासी हुक्मरान जो हमारे हैं उनकी तरफ से, और आपको मसले कश्मीर का क्या हल नज़र आता है? मैं ये समझता हूँ कि अगर इस मसले का कोई हल है, जो आपने कहा कि हल क्या है, इस मसले का कोई हल है तो वो यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस 1948, 1947, 1948, 1949 की जो हैं, उन रेजोल्यूशन के मुताबिक आज़ादी के लिए कश्मीरी अवाम को हक़ खुद इरादियत दिया जाए, उन्हें वोट डालने का हक दिया जाए, उनको 3 ऑप्शन दिए जाएं, चाहे वो आज़ाद रहना चाहे, वो कश्मीर को आज़ाद रखना चाहें, वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहिए या हिंदुस्तान के साथ जाना चाहें। आई विल एश्योर यू, अगर उनको ये ऑप्शन देते हैं तो डेफिनेटली वो पाकिस्तान के साथ आना चाहेंगे, मगर ये ना करें कि उन पे अपनी राय मुसल्लत मत कीजिए। आप यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन के मुताबिक कश्मीरियों को इस्तिस्वाब राय का हक दें, और जब तक ये हक नहीं मिलेगा इस मसले का कोई हल नहीं है, पार्टीशन हल नहीं है। अगर आप एक पार्ट को इंडिया को दे दें, एक पार्ट को पाकिस्तान को दे दें, तो ये जो हमारे रिश्तेदार, आपके भी रिश्तेदार होंगे, मेरी रूहें जो उनसे जुड़ी हैं, तो वो कब तक मुनकसम रहेंगी। और अगर आप पार्ट भी कर देंगे तो ये तहरीक आज़ादी की जो चिंगारी है वो सुलगती रहेगी, तो किसी वक्त अलाव बन जाएगा। आप यूनाइटेड रेजोल्यूशन की जो उनकी ताज़ीरात हैं उनके तहत अगर कश्मीरियों को हक के इस्तिस्वाब राय नहीं देंगे तो ये मसला हमेशा चलता रहेगा।